दोस्तों ये है हमारी दुनिया का एक मशहूर मुस्लिम देश अफगानिस्तान। तालिबान के यहाँ पर आने से लगभग सभी कुछ बदल चुका है। वैसे तो सन 2021 में ही जब इस इलाके में तालिबान की वापसी हो रही थी तब ही दुनिया के बहुत सारे एक्सपर्ट्स की तरफ से लगातार यही कहा जा रहा था कि अमेरिका अफगानिस्तान को ये जो इस तरह से छोड़कर जा रहा है ये बहुत बड़ी गलती कर रहा है। बहुत जल्द ही अफगानिस्तान तबाह हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा और पूरी तरह से कोलैप्स कर जाएगा। और ये सब कुछ इसीलिए कहा जा रहा था क्योंकि उनके मुताबिक वो तालिबान के जो इस पर हुकूमत करने जा रहा है वो ना तो इतना एडवांस है कि यहाँ की पूरी सिक्योरिटी को मैनेज कर सके और ना ही इतना ज़्यादा तजर्बेकार है कि यहाँ की इकोनॉमी या फिर दूसरे सेक्टर को संभाल सके। मगर दोस्तों वो सारी ही प्रिडिक्शन गलत साबित हुई और दुनिया ने देखा कि तालिबान न सिर्फ अफगानिस्तान को अब पूरी तरह से स्टेबल कर चुका है बल्कि इकोनॉमी के लिहाज से भी पिछले कुछ महीनों से लगातार अफगानिस्तान से कुछ पॉजिटिव खबरें निकल कर आ रही हैं। ईरान, रशिया, चाइना जैसे आसपास के बड़े और ताकतवर देश तालिबान को अफगानिस्तान की रियलिटी मानते हुए न सिर्फ अब तालिबान की तरफ हाथ बढ़ा रहे हैं बल्कि इसके साथ अलग अलग तरह की डील्स वगैरह भी कर रहे हैं और यही चीज़ अब तालिबान को ताकतवर बना रही है। मगर दोस्तों ऐसे माहौल में कि जब चाइना, रशिया या फिर ईरान जैसे देशों के साथ तालिबान की दोस्तियों की और तालिबान की मुलाकातों की खबरें आना आम बात हो चुकी है, अफगानिस्तान के ही एक बड़े मशहूर और ताकतवर पड़ोसी देश मतलब कि भारत से एक बड़ी ही अजीबोगरीब खबर निकल कर आई है। मुझे उम्मीद है कि पिछले 1-2 दिन के अंदर आप में से भी ज्यादातर लोगों के सामने से वो खबर गुजर ही चुकी होगी और वो खबर यही है कि भारत के अंदर जो एक पिछले लंबे वक्त से अफगानिस्तान की एम्बेसी मौजूद थी मतलब कि दूतावास मौजूद था, अब उसको पूरी तरह से बंद कर दिया गया है। वैसे इसको बंद करने का ऐलान तो सितंबर में ही कर दिया गया था मगर ऑफिशियली अभी इसको 2-3 दिन पहले ही बंद किया गया है। आपकी नॉलेज के लिए बताता चलूं कि एम्बेसी कोई आम चीज नहीं होती है बल्कि दो देशों के बीच जो रिश्ते होते हैं उनका सिंबल होता है, बल्कि कनेक्शन ही एम्बेसीज के जरिए से ही कायम किया जाता है। एक देश के अंदर दूसरे देश की सारी एक्टिविटीज को मतलब उसके लोगों को वीजा देना या फिर इस तरह के बाकी काम करना एम्बेसी के ही द्वारा किया जाता है। एम्बेसी का मतलब ही ये होता है कि एक देश के दूसरे देश के साथ रिश्ते कायम हैं। मिसाल के तौर पर इजराइल को ही देख लिया जाए तो ज़्यादातर मुस्लिम देश के जो इजराइल को एक देश ही नहीं मानते हैं तो जाहिर है उनके यहाँ पर उनकी एम्बेसी भी नहीं है। यही वजह है कि जैसे ही भारत में मौजूद अफगानिस्तान की ऐतिहासिक एम्बेसी को बंद किया गया वैसे ही दुनिया भर के मीडिया में काफ़ी हंगामा दिखाई दिया। अक्सर लोग कंफ्यूज दिखाई दिए और हर किसी के दिमाग में यही सवाल आया कि आखिर भारत तालिबान और अफगानिस्तान के साथ चाहता क्या है। क्या भारत देश के जो ऑलरेडी अमेरिका और बाकी यूरोपियन देशों की तरह तालिबान को मान्यता नहीं देता है वो अब तालिबान पर और भी ज़्यादा सख्ती करने जा रहा है या फिर ये पूरी तरीके से कोई और मामला है और ये सिर्फ और सिर्फ दिखावा है और अंदर ही अंदर कुछ और ही चल रहा है। तो दोस्तों इस मामले को पूरी तरह से समझने के लिए हमको ज़रा इतिहास में थोड़ा पीछे चलना होगा। RH नेटवर्क के नॉलेजेबल फ्रेंड्स, इंडिया और अफगानिस्तान के रिलेशन अगर हिस्टोरिकली देखा जाए तो काफ़ी ठीक ठाक रहे हैं मगर 1996 में कि जब तालिबान की गवर्नमेंट अफगानिस्तान के अंदर आई थी तब अचानक से इंडिया और अफगानिस्तान के रिलेशन पूरी तरीके से डाउन हो गए थे। मगर आगे का इतिहास जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि फिर अमेरिका में 9/11 हुआ जिसके बाद अमेरिका की तरफ से तालिबान के ऊपर उसामा बिन लादेन को पनाह देने का इल्ज़ाम लगा और फिर बाद में अमेरिका ने अपने पूरे ग्रुप के साथ मिलकर अफगानिस्तान पर अटैक भी किया। न सिर्फ अटैक किया, अगले कुछ वक्त के अंदर तालिबान की हुकूमत को भी ख़त्म कर दिया गया और वहाँ पर अमेरिका की सपोर्ट से एक नई हुकूमत तैयार की गई। ये हुकूमत अगले लगभग 2 दशकों तक मतलब कि सन 2021 तक कायम रही थी। याद रहे दोस्तों कि दुनिया के बाकी देशों की तरह इंडिया भी अफगानिस्तान की इस हुकूमत को न सिर्फ रिकॉग्नाइज किया करता था बल्कि इस दौर में इंडिया के अफगानिस्तान के साथ स्ट्रॉन्ग रिलेशन रहे। इंडिया ने अफगानिस्तान की तरक्की के लिए और अफगानिस्तान के लोगों की मदद के लिए बहुत सारा इन्वेस्टमेंट भी किया। इंडिया की तरफ से लगभग 200 के करीब अफगानिस्तान के अंदर स्कूल बनवाए गए, 1000 के करीब स्कॉलरशिप दी गई जबकि 16,000 के करीब अफगानी छात्र इंडिया में पढ़ते भी हैं। सन 2021 तक इंडिया का ये सारा इन्वेस्टमेंट और इंडिया की जो खुलकर मदद थी ये बिल्कुल इसी तरह चलती रही थी। मगर सन 2021 में तालिबान के वहाँ पर आ जाने की वजह से लगभग ज़्यादातर चीज़ें बदल चुकी हैं। हालांकि सन 2021 के बाद भी दूसरे यूरोपियन देशों की तरह या अमेरिका की तरह इंडिया के जो रिश्ते हैं वो अफगानिस्तान के साथ पूरी तरह से कट नहीं हुए बल्कि अभी भी जो मदद वगैरह होती है वो अफगानिस्तान में इंडिया की तरफ से जाती रहती है। मगर जाहिर है दुनिया के दूसरे ज़्यादातर देशों की तरह इंडिया भी अफगानिस्तान के अंदर जो तालिबान की हुकूमत है उसको मान्यता नहीं देता है और उसको रिकॉग्नाइज नहीं करता है। हालांकि इंडिया इशारों इशारों में ये बात भी कह चुका है कि हम ज़मीनी हकीकत से पूरी तरह से वाकिफ हैं
اور شاید یہی وجہ ہے کہ انڈیا نے طالبان کے آ جانے کے بعد اس کو ریکگنائز بھلے ہی نہ کیا ہو، لیکن اپنے لوگوں کو وہاں پر ضرور بھیج رکھا ہے جو تکنیکی طور پر نیٹ ورک قائم رکھتے ہیں، مطلب کہ کام کاج کرتے رہتے ہیں۔ مگر دوستو، جب سے ہی افغانستان میں طالبان کی حکومت واپس آئی تھی، تب سے ہی دلی میں موجود افغانستان کا جو دودتاباز تھا اس کے اندر افراتفری کا ماحول رہنے لگا تھا، مطلب اندر ہی اندر وہ لوگ آپس میں ہی اختلاف کا شکار ہونے لگے تھے۔ وجہ یہ تھی کہ طالبان سے پہلے افغانستان میں امریکہ کے سپورٹ سے جو حکومت چلا کرتی تھی اس کے راشٹرپتی تھے اشرف غنی، اور اس دور میں دیش کا نام بھی الگ ہوا کرتا تھا اور وہ نام تھا اسلامک ریپبلک آف افغانستان، اور اشرف غنی نے ہی آخری بار دلی میں موجود اس افغانستان کی ایمبیسی کا ذمہ سونپا تھا فرید محمود زئی کو، اور یہ فرید ہی ابھی تک لگاتار مطلب طالبان کے ٹیک اوور کرنے کے بعد بھی لگاتار دلی کی اس ایمبیسی کو سنبھالتے آ رہے تھے۔ وہ بات الگ ہے کہ طالبان کے ڈر کی وجہ سے یہ خود بھی کسی تیسرے دیش اور رپورٹس کی مانے تو لندن میں پناہ لیے ہوئے ہیں۔ 2021 میں جب طالبان نے افغانستان کے اوپر اپنی حکومت قائم کی تو نہ صرف وہاں کا جھنڈا بدلا بلکہ نام بھی بدلا، اور اب اس کا نام کر دیا اسلامک امیرات آف افغانستان۔ اس وقت بھارت نے اپنے سبھی ناگرکوں کو فوراً افغانستان سے نکال لیا تھا اور ساتھ ہی ساتھ اپنی ایمبیسی بھی بند کر دی تھی، مگر پھر لگ بھگ 10 مہینے کے بعد یعنی جون سن 2022 میں انڈیا کی طرف سے اپنی ایک تکنیکی ٹیم کو کابل میں موجود اپنی ایمبیسی میں بھیج دیا گیا تھا تاکہ وہ دونوں دیشوں کے بیچ نیٹ ورک کا کام کرے اور دونوں دیشوں کے بیچ ضروری کام چلتے رہیں۔ ظاہر ہے دوستو، یہ اندر ہی اندر انڈیا کی طرف سے ایک بڑا اشارہ تھا۔ دوسری طرف دلی میں جو افغانستان کی ایمبیسی تھی وہ بھی فرید محمود زئی کے انڈر میں ہی لگاتار کام کرتی رہی، مگر جب اسی سال ہی طالبانی گورنمنٹ کی طرف سے دلی کی اس ایمبیسی میں قادر شاہ نام کے اپنے ایک بندے کو بھیجا گیا تاکہ اس کو اب نئی طریقے سے اس ایمبیسی کی ذمہ داری دی جائے، تو خود افغانستانی ایمبیسی نے مطلب افغانستانی دودتاباز نے اس کو قبول کرنے سے انکار کر دیا، بلکہ ایمبیسی کے باہر کا راستہ دکھا دیا۔ اور یہ سب کچھ اس لیے ہو رہا تھا کیونکہ دلی کی ایمبیسی میں جتنے بھی لوگ موجود تھے وہ زیادہ تر وہی لوگ تھے کہ جو طالبان کے وفادار نہیں بلکہ افغانستان کی پرانی حکومت کے وفادار تھے۔ یاد رہے دوستو کہ جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ اس ایمبیسی کو تو کنٹرول بھی وہی انسان کر رہا تھا کہ جس کو پچھلی حکومت میں چنا گیا تھا۔ ساتھ ہی ساتھ یہ ایمبیسی پرانے افغانستان مطلب اسلامک اسٹیٹ آف افغانستان کو ریپرزینٹ کر رہی تھی، نہ کہ نئی حکومت مطلب کہ اسلامک امیرات آف افغانستان کو ریپرزینٹ کر رہی تھی۔ اس طرح سے اب یہ دودتاباز اندرونی طور پر دو ٹکڑوں میں بٹ چکا تھا، ایک طرف وہ لوگ تھے کہ جو پرانی حکومت کے وفادار تھے اور دوسری طرف وہ لوگ تھے کہ جو طالبان کے وفادار تھے۔ اسی آپسی جھگڑے کی وجہ سے ہی 30 سپتمبر کو اچانک سے یہ خبر آئی کہ افغانستان نے اب دلی میں موجود اپنی ایمبیسی کو پوری طرح سے بند کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور اب لگ بھگ 1.5 مہینے سے بھی زیادہ کا لمبا وقت گزر جانے کے بعد یہ خبر سچ ثابت ہو گئی ہے، مطلب آفیشیلی دلی میں موجود افغانستان کی ایمبیسی بند ہو چکی ہے۔ بند کرنے کے پیچھے ایمبیسی میں موجود اسٹاف کی طرف سے جو کچھ وجہ بتائی گئی ہیں، مطلب جو کچھ ریزنز دیے گئے ہیں، اس میں سے ایک وجہ تو یہ بتائی گئی ہے کہ ہمارا نینترن مطلب کہ ہمارا اثر کم کرنے کے لیے طالبانی حکومت اور بھارت کی حکومت مطلب دونوں ہی طرف سے لگاتار دباؤ بنایا جا رہا تھا۔ دوستو ان لوگوں نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ بہت سارے لوگ یہ کہیں گے کہ یہ سب کچھ اندرونی جھگڑے کی وجہ سے ہوا ہے، مگر یہ تو نیتی اور ہتوں میں آئے ہوئے بدلاؤں کا نتیجہ ہے۔ ظاہر ہے دوستو آپ لوگ آسانی کے ساتھ سمجھ سکتے ہیں کہ اس بات سے وہ لوگ کس کے اوپر نشانہ سادھ رہے ہیں۔ ان لوگوں نے آگے یہ بھی لکھا کہ لمیٹڈ سورسز کے ساتھ اور افغانستان میں ایک ویلڈ گورنمنٹ نہ ہونے کے باوجود بھی مطلب ویلڈ گورنمنٹ کی غیر حاضری میں بھی ہم لوگوں نے اپنے افغانی لوگوں کے بھلے کے لیے بہت ساری کوششیں کی ہیں۔ ان لوگوں نے آگے یہ بھی لکھا کہ لمیٹڈ سورسز کے ساتھ اور افغانستان میں ویلڈ گورنمنٹ نہ ہونے کے باوجود بھی مطلب کہ ایک ویلڈ گورنمنٹ کی غیر حاضری میں بھی ہم لوگوں نے اپنے افغانی لوگوں کی بہتری کے لیے بہت ساری کوششیں کی۔ دوستو آپ لوگوں کو صرف اس بیان سے ہی معلوم چل چکا ہوگا کہ یہ جو ایمبیسی بند ہوئی ہے یہ دراصل نئی گورنمنٹ طالبان کی نہیں بلکہ پرانی گورنمنٹ کی وفادار تھی۔ یہی وجہ تھی کہ اس کو طالبان سے تو کوئی مدد مل ہی نہیں رہی تھی، طالبانی حکومت تو اس کے ساتھ کوئی کوآپریشن کر ہی نہیں رہی تھی، مگر دوسری طرف انڈیا بھی لگاتار ہاتھ پیچھے کھینچتا جا رہا تھا۔ وہ اس لیے کہ انڈیا دیش طالبان کو ریکگنائز کرے یا نہ کرے یہ تو ایک الگ مدعا ہے، لیکن یہ ایک فیکٹ ہے کہ افغانستان کے اندر اب طالبان ہے اور وہ حکومت نہیں ہے کہ جس کو یہ ایمبیسی ریپرزینٹ کرتی ہے اور جس کے بٹھائے ہوئے لوگ ہی آج تک اس ایمبیسی کے اندر موجود ہیں۔ انڈیا نے پرانی حکومت کی طرف سے بیٹھائے گئے اسٹاف کے ویزا بھی ایشو کرنا بند کر دیے تھے، جس کی وجہ سے ایک ایک کر کے
चाहते हुए भी या ना चाहते हुए भी उन सारे लोगों को इंडिया को छोड़ना पड़ा। और आज की कंडीशन ये है कि इंडिया के अंदर पुरानी हुकूमत का चुना गया कोई भी बंदा मौजूद नहीं है। जितने भी अफगानिस्तान की राजनीति से जुड़े हुए लोग यहाँ पर मौजूद हैं वो सारे के सारे तालिबानी हुकूमत के हैं। यानी ये लोग तालिबान के वफादार हैं और यही वो लोग हैं कि जो कभी कभी नियम के अनुसार हम लोगों को ऑनलाइन मीटिंग वगैरह में भी नजर आते हैं। तो दोस्तों ये थी अफगानिस्तान एम्बेसी से जुड़ी उस खबर की सच्चाई कि जो पिछले 2-3 दिन से लगातार हर जगह पर गर्दिश कर रही है। दोस्तों कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय जरूर दें कि आखिर आपको क्या लगता है कि फ्यूचर में इंडिया और अफगानिस्तान की नई हुकूमत तालिबान के रिश्ते कैसे होंगे। क्या इनमें कोई बदलाव आएगा भी या फिर बिल्कुल ऐसा ही चलता रहेगा जैसा आजकल अंदर ही अंदर सब कुछ चलता रहता है। फिलहाल आज की अपनी वीडियो को हम यहीं पर खत्म करते हैं। वीडियो पसंद आने पर न सिर्फ वीडियो को लाइक करें बल्कि अपने फ्रेंड्स के साथ भी जरूर शेयर करें और इसी तरह की नॉलेजेबल और हिस्टोरिकल वीडियोस हमेशा देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें।